अस्सलाम वालेकुम जनाब, मैं हूं तहमीना शेख। काजिम जवाद की फैमिली के साथ मेरा फिर से राब्ता हुआ और वो तमाम के तमाम सवालात जो आप लोगों ने मुझसे किए, जो आप लोग जानना चाहते थे, उसकी तमाम की मैंने डिटेल्स ली और वो मैं अब आपके सामने रखने जा रही हूँ। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं प्लॉट के हवाले से। प्लॉट का जैसे कि आप लोग पूछ रहे थे कि कितने का प्लॉट था, क्या मामला था। जब आप किसी के पास कोई चीज गिरवी रखवाते हैं या गिरवी लेते हैं तो रजिस्ट्री कहाँ से बीच में आ गई। तो आप लोगों का सवाल और आप लोगों की बात बिल्कुल दुरुस्त है। जब आप किसी के साथ कारोबार में गिरवी कोई मकान रखवाते हैं, कोई प्लॉट रखवाते हैं, कोई जगह रखवाते हैं या कोई चीज रखवाते हैं, तो उसमें रजिस्ट्री का कोई नामो निशान नहीं होता। उसमें सिर्फ और सिर्फ गिरवी के हवाले से आपस में एक एग्रीमेंट तय होता है जिसमें दोनों फरीक होते हैं और दोनों फरीक वो कब छुड़वाएंगे, वो कितने में गिरवी हो रहा है, उसके क्या असूल ज़वाबित तय किए गए हैं, ये चीजें उस मायदे पर, उस एग्रीमेंट पर लिखी जाती हैं। रजिस्ट्री का कोई सवाल नहीं होता। रजिस्ट्री का सवाल तब होता है जब आप अपने प्लॉट को, अपनी चीज को मुकम्मल तौर पर बेच रहे हैं। तो ये बहुत बड़ी गलती हो गई काजिम से कि उसने इस केस में रजिस्ट्री कर दी है। अच्छा, पैसों के हवाले से मैं आपको बताऊं कि आज से तकरीबन 2 से ढाई साल, जैसे कि मैंने आपको अपने लास्ट व्लॉग में भी बताया कि 2.5 से 3 साल हम लगाते हैं। इसमें ये प्लॉट जो है वो तय पाया था 1,80,00,000 रुपए गिरवी में। ठीक है जी, 1,80,00,000 रुपए गिरवी रख लो। 1 साल के बाद इसको हम खत्म करेंगे और इस 1 साल के दौरान जो कमीशन आएगा वो 20 लाख रुपया तय पाया था कि वो कमीशन भी आपको देंगे। लेकिन इस टाइम चूंकि काजिम को पैसों की जरूरत थी तो उसने 1,80,00,000 रुपए में अपना ये प्लॉट गिरवी रख दिया जो कि विरासत का प्लॉट था। साजिद जो काजिम का बहुत अच्छा दोस्त था, अमेरिका का रिहायशी था, अमेरिका में ये रहता था, चूंकि पाकिस्तान में भी नहीं था तो काजिम जो है वो राब्ता तो करता था, लेकिन यहाँ के टाइम में और वहाँ के टाइम में जरा चेंजेस हैं तो डायरेक्ट राब्ता नहीं हो पाया। जिसके जवाब में साजिद जो कि बहुत अच्छा दोस्त है काजिम का, इन दोनों के दरमियान जो 1 साल का मायदा तय पाया था, इस 1 साल में दोबारा राब्ता ना होने की वजह से साजिद का जो जहन है या साजिद की जो नीयत है वो बदल गई। बहुत से लोग मुझसे ये सवाल कर रहे हैं कि काजिम के कितने दोस्त हैं और क्या मामला है। एक तो दोस्त हो गया साजिद जो कि अमेरिका में रहता है, जिसके साथ ये प्लॉट का मामला हुआ। दूसरा दोस्त जो है इसका वो शाहिद बादशाह है जिसकी तस्वीर आप वीडियो में देख रहे हैं। इसके साथ इनका एक और दोस्त है जिनका नाम है अमीन, इनकी भी तस्वीर आप वीडियो में देख रहे हैं। और एक और बेहतरीन और बहुत अच्छा इनका दोस्त है इमरान, जिसके साथ भी ये अपने घरेलू मामलात, अपने पर्सनल इश्यूज जो है वो डिस्कस किया करते थे। लेकिन इमरान की चूंकि हमारे पास अभी इस टाइम तस्वीर अवेलेबल नहीं थी तो ये तमाम चीजें थी, मैंने कहा मैं आप लोगों को क्लियर करूं क्योंकि तमाम दोस्त अहबाब जो है वो ये जानना चाहते थे कि दोस्त कौन सा है, भाई कौन सा है। आप जरा ये ऑडियो जो है वो सुनिए, वॉइस नोट सुनिए, फिर आगे चलते हैं। एक जाने जाने दोबारा अर्ज करन लगा वा, देख लेना अगर तुहानू ये चीज़ दिल नू लगे कि मैं तुहानू अल्लाह ने बहुत कुछ दिता वा, शायद इहदी वजह नाल तुहाडे औलाद, तुहाडे मामलात अल्लाह होर अच्छे कर देन। मैं कोई ऐसी गल नहीं कहंदा, लेकिन अगर तुसी मेरे ते, मेरी कबर ते, मेरी रूह ते एहसान एक कर दिओ तां कोई है सब कुछ ਉਹੀ ਰੱਬ अता करदा, ਉਹੀ छीनदा भाएं। सब कुछ तुहाडे कोल है, ਉਹਦੇ शुकराने च उस रब दा खौफ रखदे होए आ। जिन्ने पैसे मैं गिरवी तुहानू रखाया सी और 20 लाख रुपया दा नफा दे के वापस लेना सी और ਉਹਦੀ रजिस्ट्री दे पैसे तुसीं किहा सी तूं देने आ, ਜਿਹੜੀ वापस मैं करानी आ, ते 20 लाख रुपया साफी नफा देना वा तुहानू। ते वो पैसे बादशाह साहब, शाहद बादशाह साहब मेरे दोस्त आ, अगर उन्हां नाल तुसीं राबता कर लो तो उन्हां को पैसे लैके उन्हें जिन्ने मेरे नाल तय सी ते प्लाट दे दिओ ताकि मेरे उत्तों इन्ना कुछ ज़मीन दा बोझ जांदे, मेरे जान तो बाद ही मेरी हेल्प कर देना भाई होंदे नाते। ना भी करोगे तो कोई ऐसी गल नहीं, शायद इन्ने पैसिਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ आसान हो जाए। अल्लाह दी सपोज मैं तो सब कुछ छड़ के जा रहे हैं, बाकी ਤੁਹਾਡਾ ज़मीर, ਤੁਹਾਡੀਆਂ सोचां, हर चीज़, हर इंसान अपने मामला दा खुद जिम्मेदार। इस वॉइस नोट में बड़ा क्लियरली हम ये सुन सकते हैं कि कासिम जो है उसने कहा कि यार मैं, मेरे जाने के बाद तुम बादशाह के साथ राब्ता कर लेना
اور بادشاہ کے ساتھ طے کر لینا. جو تمہارا انٹرسٹ ہے, جو تمہارا کمیشن ہے, وہ تمہیں الگ سے دیا جائے گا, لیکن یہ جو معاملہ ہے پلاٹ کا, اس کو کلیئر کر لینا. میں نے تمہارے ساتھ بے شمار مرتبہ رابطہ کیا ہے, لیکن اس رابطے کا مجھے کسی قسم کا کوئی رسپانس نہیں ملا. اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کو میں یہ بھی بتا دوں کہ ساجد جو کہ امریکہ میں رہتا ہے, میں نے جب پوچھا دوبارہ سے اس فیملی سے, ان کے دوست سے, بادشاہ سے, کہ کیا آپ نے ساجد سے رابطہ کیا ہے, تو ساجد کی طرف سے کیا رسپانس آیا, تو انہوں نے کہا کہ ساجد کی طرف سے ہمیں کسی قسم کا کوئی رسپانس نہیں آیا. البتہ ساجد کا ایک بھائی ماجد ہے جو کہ فیصل آباد میں رہتا ہے, اس سے بھی میں نے بار بار رابطہ کیا ہے, اس سے بھی میں نے بات کی ہے, لیکن اس کی طرف سے بھی یہ کہا گیا ہے کہ ہمیں اس بارے میں کسی قسم کا کوئی علم نہیں ہے. میں نے بہت کوشش کی کہ ان کو وہ سارے تعلقات, وہ باتیں یاد کرائی جائیں, وہ غیرت دلائی جائے جو کبھی بہت زیادہ ہوتی تھی کہ میں تمہارا بھائی ہوں, ہم بھائی ہیں, بھائیوں کی طرح رہیں گے, لیکن مجھے وہاں سے غیرت کا کوئی ایلیمنٹ نظر نہیں آیا, کوئی غیرت آتی نظر نہیں آئی ہے. یہ کاظم کی طرح ایک آڈیو آپ سنیں جس میں کاظم بڑی دکھی آواز میں یہ کہہ رہا ہے کہ میرے بچوں کو میرے ساتھ سلانا. ایک ریکویسٹ ہے, کوئی جو مرضی کرے, روم والوں تے سانو میرے نال کمرے چ پارا سانو کٹے رہے کمرے میں. وہ بچے 28-3 سال تو میں انہوں بچے نے نام نہیں بیٹا, وہ بہت ترسے ہوئے سی, میں روز کہتے ہیں پاپا ہمارے پاس ہو, میں نہیں سو پاتا تھی. دوسری بیوی میں سے ایک بچہ جس کا نام موسیٰ اور دوسری روما, ٹھیک ہے جی, یہ بچے اپنے باپ سے پچھلے 2-2.5 سال سے یہ گلا کرتے تھے کہ ابو آپ ہمارے ساتھ ٹائم کیوں نہیں سپینڈ کرتے, ابو آپ ہمارے ساتھ کیوں نہیں سوتے. بڑی دکھ بھری بات ہے, بہت ہی دکھی بات ہے کہ باپ کہہ رہے ہیں کہ میرے بچوں کو میری قبر کے بالکل ساتھ ڈالنا, کیونکہ یہ بچے 2-2.5 سال سے مجھ سے گلا کرتے تھے کہ آپ ہمارے ساتھ نہیں سوتے, تو چلو ان بچوں کی لمبی نیند جو ہے وہ میرے بالکل ساتھ ہی آئے. میں نے اس فیملی سے, کاظم کی فیملی سے یہ سوال کیا کہ ایسی کیا بات ہے کہ یہ بچوں کو ٹائم نہیں دے رہا تھا, کوئی تو بات گھر میں موجود ہوگی جس کی وجہ سے یہ پریشان ہے, یا بچوں کو ٹائم نہیں دے پا رہا. بچے منہ سے کہہ رہے ہیں کہ پاپا اتنا عرصہ ہو گیا آپ ہمارے ساتھ سوئے نہیں ہیں. تو پھر انہوں نے مجھے یہ جواب دیا کہ بالکل پرابلم یہ پلاٹ والا تھا, کاروبار والا تھا, جس کی وجہ سے وہ مینٹلی طور پر بہت ایپسٹ تھا, اور ایپسٹ ہونے کی وجہ سے وہ بچوں کو پراپر ٹائم نہیں دے رہا تھا. تو یہ تو ہے وہ بات جس میں ہمیں یہ کلیئر ہوتا ہے کہ وجہ یہ بنی ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو دوسری بیوی یعنی پہلی بیوی جو ہے ان کے بچوں کے حوالے سے بھی بتا دیں کہ ایک بچی وہ ہے جو فیزیو تھراپسٹ بن گئی تھی, ہاؤس جاب اس کی کمپلیٹ ہو گئی تھی, اور وہ اب ایک فیزیو تھراپسٹ ڈاکٹر تھی. اور اس کے ساتھ جب ہم دوسری بچی کی بات کرتے ہیں تو وہ بچی اے لیولز کر رہی تھی, اور بہت ہی خوبصورت, بہت ہی پیاری, بہت ہی اچھی یہ بچیاں ہیں. میں نے تصاویر ان کی دیکھی ہیں, لیکن چونکہ اس دنیا سے چلے گئی ہیں تو ان کی تصاویر کو اس طرح ویڈیو میں آپ لوگوں کو دکھانا میں ذاتی طور پہ نہیں سمجھتی کہ مناسب ہے.